बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। एक ईमान वाले के लिए अपने हर अमल को सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए करना, यानी उसी की रज़ा के लिए करना, ये बहुत ज़रूरी है। और अल्लाह ताला भी वही अमल कबूल करते हैं जो सिर्फ़ उसके लिए किया जाए, उसमें किसी को उस अमल का दिखाना या उस अमल के ज़रिए से दुनिया का कोई फ़ायदा हासिल करना या अपनी नेक नामी करवाना, अगर किसी अमल में ये मकसद हो तो वो अमल अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं है। चुनांचे हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की एक मशहूर हदीस है जिसमें आपने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तमाम आमाल का दारो मदार वो नीयतों के ऊपर है और आदमी को उसकी नीयत के मुताबिक ही फल मिलता है। मतलब ये कि आदमी को उसकी नीयत के मुताबिक ही सवाब मिलेगा। अगर नीयत अच्छी थी, इंटेंशन वाज प्योर, तो वो यकीनन उस अमल का, उस एक्शन का, उस डीड का सवाब मिलेगा और फिर वो डीड जो है इनफैक्ट वो गुड डीड बन जाएगा। बल्कि हदीस में तो ये भी है, इसी हदीस में, कि अगर किसी आदमी ने हिजरत भी की, जो बहुत बड़ा अमल है, हिजरत कहते हैं अपने शहर को, अपने इलाके को, अपने वतन को छोड़ कर और किसी नई जगह जाकर आबाद हो जाना सिर्फ दीन की खातिर, बड़ा मुश्किल काम होता है। तो अगर इतना बड़ा अमल भी अल्लाह के लिए नहीं किया और ये अमल कर भी लिया तो वो उसकी हिजरत जो है वो बेकार होगी और उसको उसका वो सवाब और वो दर्जा हासिल नहीं हो सकेगा। इसलिए सारे काम जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए ही होने चाहिए, क्योंकि अल्लाह के यहाँ कदर व कीमत उसी अमल की है जो अमल अल्लाह के लिए किया जाए, अगरचे ऑल्दो वो काम अच्छा लग रहा होगा देखने वाले को भी, लेकिन हर काम जो देखने में अच्छा है वो अच्छा नहीं बनेगा जब तक उसके अंदर नीयत जो है वो खालिस अल्लाह के लिए ना किया गया हो। एक और बात हमें समझनी चाहिए कि अगर ये कोई सोच ले कि अच्छी नीयत ही काफ़ी है, अमल जैसा भी हो, ये बात भी दुरुस्त नहीं। अमल भी अच्छा होना चाहिए और नीयत भी अच्छी होनी चाहिए। अगर किसी ने खुदा न खास्ता चोरी की या डाका डाला और उसकी नीयत ये है कि मैं इन पैसों से किसी गरीब की मदद करूँगा, तो ये नीयत तो अच्छी है लेकिन अमल अच्छा नहीं, ये भी अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं। अमल और नीयत दोनों का अच्छा होना ये बहुत ज़रूरी। बल्कि खुदा न खास्ता अगर किसी ने इस तरह का काम किया तो ये तो और इस काम को बुरा बना देता है कि गोया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मना की हुई चीज़ को उसी के लिए कर रहा है। ये तो एक तरह का मजाक है और ये उसके गुनाह को और ज़्यादा बढ़ा देता है। बल्कि हमें एक और बात भी याद रखनी चाहिए कि क़यामत के दिन सबसे पहले जिन 3 लोगों का हिसाब होगा, वो 3 लोग कौन से हैं? एक वो आदमी होगा जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हुए शहीद हो गए, यानी अपनी जान भी अल्लाह के लिए उसने कुर्बान कर दी। जब ये आएगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे अपनी सारी नेमतें बताएंगे और याद करवाएंगे, मैंने तुम्हें ये इनाम दिए थे। वो कहेगा जी बिल्कुल दिए थे। फिर तुमने क्या किया? वो कहेगा कि मैंने तेरे रास्ते में जिहाद किया और अपनी जान भी कुर्बान कर दी। तो कहा जाएगा कि तुम झूठ बोलते हो, तुमने जान इसलिए कुर्बान की ताकि तुम बहादुर मशहूर हो जाओ, लोग कहें कि यार फला आदमी तो बहुत बहादुर है, उसने तो लड़ते लड़ते अपनी जान भी कुर्बान कर दी और वो जो तुम्हारी बहादुरी की ख्वाहिश थी वो दुनिया में पूरी हो गई, बहुत सारे लोगों ने तुम्हें बहादुर कह दिया। और फिर इसको ऊंधे मुंह जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। सोचने की बात है कि ये आदमी अपनी जान कुर्बान करके आया था, मर गया था अल्लाह के लिए, या मर जाना चाहिए था इसको अल्लाह के लिए, ये जान कुर्बान करके आया, लेकिन इसके बावजूद इसका अंजाम जो है वो जहन्नम बना। इसी तरह एक आलिम दीन को लाया जाएगा और उससे पूछा जाएगा कि तुमने अपने ज़िंदगी में जो हमने तुम्हें नेमतें दी थी, क्या उन नेमतों से फ़ायदा उठाया? वो कहेगा बिल्कुल। फिर उससे कहा जाएगा कि तुमने क्या किया, अमल क्या था तुम्हारा? वो कहेगा मैंने तेरे दीन का इल्म हासिल किया, तेरी किताब को पढ़ाया और मैंने सारा काम, ये सारा अमल तेरी रज़ा के लिए किया। अल्लाह ताला फरमाएंगे तुम भी झूठ बोलते हो, तुमने ये सारा काम इसलिए किया ताकि ये कहा जाए कि ये बहुत बड़ा आलिम है, ये बहुत बड़ा कारी है, ये बहुत बड़ा मौलाना है, ये मुफ्ती है, ये सब कुछ दुनिया में कहा जा चुका, लिहाजा उसे भी ऊंधे मुंह दोज़ख में डाल दिया जाएगा। फिर तीसरा आदमी वो है जो
اللہ رب العزت کے لیے جس نے بہت سارا مال خرچ کیا ہوگا، یا جو وہ آدمی جس نے بہت سارا مال خرچ کیا اور اس سے پوچھا جائے گا کہ ہم نے تمہیں دنیا میں جو جو نعمتیں دی، وہ نعمتوں کا اعتراف اور اقرار کرے گا، اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ میں نے بھی اے اللہ تیرے دین کے لیے اور تیری رضا کے لیے کوئی ایسا کام نہیں چھوڑا جہاں میں نے اپنا مال خرچ نہ کیا ہو۔ کہا جائے گا کہ نہیں، تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے یہ مال اس لیے خرچ کیا تاکہ دنیا تمہیں سخی کہے، وہ تمہیں سخی کہہ چکے، لہٰذا تمہارے سخاوت کا خوب چرچا ہو چکا ہے، اب تمہارے لیے یہاں کوئی ثواب نہیں، اسے بھی اندھے منہ ڈال دیا جائے گا جہنم میں۔ سوچنے کی بات ہے کہ یہ لوگ تینوں لوگوں نے دنیا میں بڑے کام کیے، ایک نے اپنی جان قربان کی، ایک نے دین کا علم حاصل کیا، پڑھا پڑھایا، اور ایک نے بہت سارا مال جو ہے وہ اللہ کے لیے یا اللہ کے نام پر اللہ کے خیر کے کاموں میں خرچ کیا، لیکن ان کی نیت چونکہ درست نہیں تھی، اس سے درست نیت نہ ہونے کی وجہ سے ان تینوں کا انجام جو ہے وہ جہنم ٹھہرا۔ قرآن مجید نے بھی ان لوگوں کے بارے میں جو صدقہ و خیرات کرتے ہیں ان کو دو طرح کے لوگوں کے ساتھ ذکر کیا ہے، اور اللہ رب العزت نے اس کو ایک مثال کے ذریعے سے بیان کیا کہ وہ لوگ اگرچہ دیکھنے میں تو ایک ہی طرح کے ہیں، جس آدمی نے اچھی نیت سے صدقہ خیرات کیا، دوسرے جس نے ریاکاری کے لیے صدقہ خیرات کیا، بظاہر تو دونوں ایک ہی طرح کے ہیں، لیکن ان میں فرق کیسا ہے؟ ایسا ہے کہ قرآن مجید میں سورہ بقرہ آیت نمبر 264 264 میں اللہ تعالی نے بیان کیا کہ ان کی مثال ایسے ہے جیسے کہ ایک چٹان ہو اور اس چٹان کے اوپر کچھ مٹی ہو، اور اس مٹی کے اوپر ظاہر ہے کچھ اگ بھی گیا ہوگا، لیکن پھر تیز بارش آئے اور وہ اس چٹان کو، اس بڑے پتھر کو بالکل صاف کر کے چلا جائے۔ تو یہ مثال ہے اس شخص کی جو خرچ تو کرتا ہے لیکن اس کا خرچ کرنا وہ صرف اللہ رب العزت کی رضا کے لیے نہیں ہے، وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ کہا جائے کہ یہ آدمی بہت سخی ہے اور اس نے بہت ویلفیئر کا کام کیا۔ اس لیے ہم سب کو بھی چاہیے کہ جب بھی صدقہ خیرات کریں تو بھی، اور کوئی اور کام کریں تب بھی، ہمارے جو نیت ہے وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کی رضا میں ہی رہنی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم دنیا کو دکھانے کے لیے کوئی کام کریں اور وہ کام بھی ہمیں مشقت میں ڈالے اور وہ ہمارے لیے اجر و ثواب کا باعث نہ بن سکے۔ اس لیے آج کل کے دنوں میں یہ بات ہم ضرور کرتے ہیں کہ ہمیں نیکی کا کام کرنا چاہیے، اور پھر ہر نیکی کے کام کو شیئر نہیں کرنا چاہیے۔ ہم سوشل میڈیا کو یوز کرتے ہیں اور ہر نیک کام کو بھی پوسٹ کر دیتے ہیں اپنے اسٹیٹس کے ذریعے سے، اپنے اپڈیٹس کے ذریعے سے، اور اس نیکی کا اظہار اور اعلان بعض مرتبہ صرف اسی لیے ہوتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نیک نامی ہو، شہرت اچھی ہو جائے، امیج اچھا بن جائے۔ یہ ہمارے اس عمل کو نہ صرف برباد کر دیتے ہیں بلکہ ہمارے لیے پکڑ کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ ایک اور بات بھی یاد رکھنی چاہیے، کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ جب بھی نیک کام کرتے ہیں تو ان کو ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ شاید میرا یہ عمل ریاکاری کے لیے ہے، اور وہ گھبرا جاتے ہیں، بعض مرتبہ عمل کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ ہم کچھ لوگوں کو جانتے ہیں جنہوں نے مسجد میں نماز پڑھنا اس لیے چھوڑ دیا کہ میں جب بھی مسجد میں جاتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ لوگ میری نماز کو دیکھ رہے ہیں، اور میری نماز اب اللہ کے لیے نہیں ہے، چونکہ وہ دیکھ رہے ہیں اور میرے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ یہ مجھے اب نیک سمجھ رہے ہیں، تو نماز پڑھنا ہی چھوڑ دیا، مسجد میں جانا ہی چھوڑ دیا۔ تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ریاکاری کہتے ہیں تب جب انسان ارادہ کرے دکھانے کا۔ اگر آپ کام کر رہے ہیں اللہ کے لیے اور کوئی دیکھ رہا ہے تو کسی کے دیکھنے سے وہ ریاکاری نہیں بنے گا۔ دیکھیں، جماعت کی نماز میں ہم جب جائیں گے تو سارے دیکھیں گے، اگر کسی غریب کو صدقہ دے رہے ہیں اور کسی کی نظر پڑ گئی کوئی بری بات نہیں ہے۔ اس لیے اعلانیہ نیک کام کرنا کوئی برا نہیں ہے، لیکن اس نیت سے کہ لوگ مجھے نیک سمجھیں یا لوگوں کو میرے اس کام کی خبر ہو جائے، یہ اس کو برا بنا دیتا ہے۔ اس لیے اس وسوسے سے بھی بچانا چاہیے اپنے آپ کو، اور اپنے کاموں کو اللہ کی رضا کے لیے ہی کرنا چاہیے۔ ہم کام کرنے سے پہلے ہی سوچنے کہ میں کام اللہ کے لیے کر رہا ہوں، اور درمیان میں بھی اپنی نیت کو ایک مرتبہ چیک کر لیں، تاکہ اگر نیت میں کہیں ریاکاری پیدا ہونے بھی جا رہی ہو ہم اس کو وقت پر ہی ٹھیک کر لیں، تاکہ ہمارے سارے اعمال محفوظ رہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔